बाबा जी देखो की सुन के आए ने, किथे हजरत कासमी साहब दे, किथे मैं, किथे मेर अली, किथे तेरी सना। अल्लाह ताला उन्हां दे दर्जे बुलंद फरमाए। तवज्जो है, मैं गुजारिश कर रहा सा, रब कहंदा भी मैं पर्दे चा एवें नजर नहीं आउंदा। तवज्जो तवज्जो मेरे वाल, मैं एवें नजर नहीं आउंदा। क्यों? मैनू वेखण लई कोई अख चाहिदी है। तवज्जो रहे, मैनू वेखण लई कोई अख चाहिदी है, ते जिदे विच ओ अख होवे, जिन्नू वो अख नसीब होवे, ओनू मैं नजर आना। तो ये ऐ हुण खत्म करो ना बैठना उठना। नहीं ठीक है, लाइटा ऑफ कर दो बेशक, कोई नहीं, मैं केड़ा उत्तों वेख के तकरीर करनी है, इंशाअल्लाह मुंह ज़बानी करनी है। हाय हाय हाय, तवज्जो है, हाथ खड़े करो माशाअल्लाह जिन्हां दी कोई नहीं। हुण सही करो, हुण मैं गल करा। अल्लाह कहंदा मैं है पर्दियां च, पर जिन्नू अख मिल जाए, तो मैं क्या ओ तेनू देखण वाली अख मिलदी किनू है? रब कहंदा जिन्नू मेरा कुरब मिले, जेड़ा को मेरे नेड़े, जिन्ना को मेरे नेड़े होवे ओना फिर मैं उन्होंने अपना दीदार कराना। दीदार कराना उन्होंने ओना जिन्नी ओदे विच ताब होवे। आलम तेरा दीवाना ए जलवाए जाना, आलम तेरा दीवाना ए जलवाए जाना। मूसा भी हुए बेखुदे, पी कर तेरा पैमाना। मूसा भी हुए बेखुदे, पी कर तेरा पैमाना। अल्लाह कहंदा है मैं सारियां नू अपने अपने दीदार दियां अखां नहीं दित्तियां, जिन्ना मेरे नाल किसे दा कुरब होएगा, जिवें जिवें इंज समझो ना, टू बी फ्रैंक, फ्रैंकली, जिन्ना ताल्लुक ज्यादा हुंदा जाए उवें उवें तकल्लुफ खत्म हुंदा जांदा है, पर्दे लैंदे जांदे ने। फॉर एग्जाम्पल किसी नाल तुहाडा ताल्लुक तारफ होया, पहले इन्ना होया कि मस्जिद च आए तो मुलाकात कर लई, फिर थोड़ा जा ताल्लुक होर वध गया, आ जाओ साडे घर जरा चाह पी लो बैठक च बैठ के। समझो जिवें जिवें ताल्लुक बढ़ता गया उवें उवें पर्दे उतरते गए ने। फरमाया जिन्ना ताल्लुक बढ़ेगा ओने पर्दे उतरनगे। मैं क्या मेरे परवरदिगार किसी दे पर्दे उतरे भी नहीं? फरमाया हाँ मैं नजर आया वां आमद अली लाहौरी नू, मैं नजर आया वां हक नवाज नू, मैं नजर आया वां जियाउल कासमी नू, मैं नजर आया वां हुसैन अहमद मदनी नू, मैं नजर आया वां अब्दुल कादिर जिलानी नू, मैं नजर आया वां इमाम अबू हनीफा नू, मैं नजर आया वां इमाम मालिक नू, मैं नजर आया वां इमाम शाफी नू, मैं नजर आया वां बाकी बिल्ला नू, मैं नजर आया वां शेख फरीदुद्दीन अत्तार नू, मैं नजर आया वां औलिया अल्लाह नू, मैं नजर आया अपने मकाम ते सतह के मुताबिक अंबिया नू। लेकिन पूरी कायनात के अंदर सब सजीनी कहकशा रह गई दे जबर बन कर सजीनी कहकशा, कदम चूमे हैं सितारों की अनाने आपके, कदम चूमे हैं सितारों
اللہ کہندے نے میں کہا جبریل جا، تے جبریل کہندا ربا میں کتھے جاواں؟ میں کہا ذرا میرے سونے کول جا، اج مینوں سیر کرانا چاہنا واں تے او دے تو میں کچھ پردے لانا چاہنا واں۔ مینوں انج کر کے کسے نہیں جے تکیا جویں مینوں آمنہ دے چن تکیا جے، میرے میں انج پردے کسے کولوں نہیں جے ہٹائے جویں میں عبداللہ دے در یتیم کولوں ہٹائے نے۔ تے جبرائیل جا چلا جا، یا اللہ میں جاواں، فرمایا تیرے نبی نو میں سیر کراواں تے میں 10 قادے تے سیر کراواں۔ میاں وزیر اعظم کسے دی سیر تے وکیشن دا بندوبست کرے، او دے مطابق انتظام کرے گا۔ اگر صدر کسے نو بلائے او دے مطابق انتظام کرے گا۔ اے سیر کران والا خدا ہے تے کرن والا میرا مصطفیٰ ہے۔ میں کہا میرے پروردگار اج کیڑی ایئر لائن تے سیرا ہون گیاں، اے ایمریٹ ایئر لائن چلے گی، پی آئی اے دی تے گل نہ کرو، بیچاریاں نو گھاٹا پے جاندا ہے۔ چلو اتحاد دی گل کر لو، سعودی ایئر لائن دی گل کر لو۔ رب کہندا نہیں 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 نہیں، ایتھے دنیا دی ایئر لائن نہیں چلنی، میری جنت دی براق چلنی ہے۔ میں کہا میرے پروردگار اس براق دی کی ضرورت ہے؟ اللہ کہندا گل سننا، میں کچھ لوکاں نو عظمت دینا چاہنا وا۔ میں ڈاچیاں دے وچوں حلیمہ دی ڈاچی نو شانہ دتیاں نے، میں ماما دے وچوں آمنہ نو شانہ دتیاں نے، میں دودھ پلان والیاں دے وچوں حلیمہ نو شانہ دتیاں نے، میں بہناں دے وچوں اے شیمہ نو شانہ دتیاں نے۔ تے اج میں جنت دیا جانوراں دے وچوں سب تو زیادہ براق نو شان دینا چاہنا وا۔ براق برق وچوں میں، برق دا مانا بجلی ہے، جتھے نظر جاندی ہے اوتھے ہی دا قدم جاندا ہے۔ تے کیسا منظر ہوئے گا؟ حضرت جبریل امین آئے نے تے براق نو ہاتھ چ لے کے آئے نے۔ اے میرے رب کریم تیرا سونا ستا پیا ہے۔ فرمایا جبرائیل اپنے نورانی پراں دے نال اپنے نورانی پراں دے نال ذرا مس کر میرے سونے دیاں تلیاں نو، تے میرا سونا جاگیا۔ کون؟ میں جبریل۔ ہن کی گل ہے؟ اج تے مینوں طائف والے بڑا ماریا نا، بڑا کٹیا انہاں، ہن کی لینا ہے؟ کوئی ہور میرے لیے آرڈر؟ فرمایا سونے آج تیری طبیعت بڑی غمگین ہے، تے رب کہندا میرے سونے نو سیر کرا۔ جے سبحان اللہ اچھی کمیں تے میں گل کراں۔ رب کہندا سونیا جنہ چیزاں نو تو ویکھیا کوئی نہیں، تے ایمان رکھ کے انہاں دے پیچھے تو انیاں وڈیاں سختیاں چلنے پیا، آ تینوں میں اکھی وکھاواں۔ اچھا تے میں جانا کادے تے؟ اے میں براق لے کے آیا واں، تے براق اگے آ گئی۔ سبحان اللہ، اے براق اگے آ گئی۔ اچھا میں کی کراں؟ اے بیٹھ جا براق تے، صدقے جاواں میں۔ ایک پاسے جبرائیل، ایک پاسے صدیق۔ جے نبی آسماناں تے جانا ہوئے تے جبریل نال جاندا ہے تے براق لے کے چلدا ہے، تے جے نبی مدینے جانا ہوئے تے صدیق نال چلدا ہے، تے نال براق یا ڈاچی لے کے گھروں نہیں ٹردا۔ کیوں؟ میں کیا ابو بکر جے سواری دی لوڑ پہ گئی تے مینوں انج لگدا صدیق کہندے نے جبریل نال لے کے آیا سی، جتھے بھی میرے نبی نو ضرورت پے گی میں صدیق آپے سواری بن جاواں گا۔
میں نہیں چاہتا میرے ہوندیا میرے نبی دا پیر کسے سواری تے آوے کسے براق تے آوے میرے معزز سامعین کیسا منظر ہوئے گا اور جدو میرے آقا براق تے بیٹھے ہون گے تے فیصل آبادیا کیسا منظر ہوئے گا جدو جبرائیل نے مہارا پکڑیاں ہون گے جا صدقے جا میں اس دلہے تو میں قربان جاواں اس لاڑے تو میں قربان جاواں اس دلہے تو کہ جدیاں واگاں جبرائیل نے پکڑیاں ہویاں نے میرے نبی نے پیر رکھیا ہے ادھر براق چلن لگی ہے بزم کونین کی جب سواری چلی آسمان اور زمین تک صفیں بچھی گئی اچھا ایک کون چلے اے جی جبریل نال چلے اے میرے پروردگار اگے بھی فرمایا اج سارے نبیاں نو میں کہہ دیتا ہے تو کون اے میں آدم چل تمہیں اقصا توجہ چل کتے میرا جملہ مولا کیوں تے رب نے کیا ہوئے گا تو جدوں میں تیرے وچ روح پائی تے تو اکھاں کھولیاں تے اکھاں کھولن تو بعد تو عرشاں وال تکیا تے عرشاں تے لکھیا سی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ تے تو میں نو پہلی گل نہیں پوچھی پروردگار اے لا الہ الا اللہ تے سمجھ آ گیا ہے اے اگے کون ہے اگے پوچھیا سی اللہ فرماندے نے چل پھر جنوں پوچھیا سی اج بخاواں اج میں تو کون اے جی مینوں ابراہیم کہندے نے میرا تصور میرا جملہ میں اپنے انداز گل کرنا رب نے کیا ہوئے گا ابراہیم آج ذرا تیاری کر کے تمہیں مسجد اقصا وچ چلنا اللہ کی ہونا ہے اللہ کہندا میں تیری دعا دا نتیجہ بھیج رہا میں تیریاں دعاواں دا ثمر بھیج رہا جا جا کے انہوں سر تو لے کے پیراں تک ویکھ پھر مینوں دسی میں قبول کرنے جو کوئی کسر تے نہیں چھڈی اچھا تو کون جی مینوں موسیٰ کہندے نے تم ہی چل اللہ کہہ رہے آج فرمایا یاد ہی ایک دن میرے نال ٹور تے گلاں کردا کہندا سی کہ ایک امت میں پڑھی ہے جیڑی نیکی ایک کرے تے لکھیاں 10 جاندی تے نیکی دا ارادہ کرے تے نیکی لکھی جاندی تے برائی دا ارادہ کرے تے برائی نہیں لکھی جاندی تے جے کر بھی لوے تے 10 برائیاں نہیں لکھیاں جاندیاں برائی ایک لکھی جاندی تو مینوں آکھیا سی او امت مینوں دے میں آکھیا سی میں تیرے جو بھی نہیں رکھی میں مصطفیٰ جو بھی اے گل تے ہوئی سی رب کہندا پھر اج اقصا وچ چل میں تینوں مصطفیٰ وکھاواں عیسیٰ کتھے میں اللہ مینوں تے تو چوتھے آسمان تے پائے ہے اللہ فرماتے نے تم ہی چل بولو تم ہی چل مولا کتھے فرمایا او جدی اناؤنسمنٹ کر کے آیا سائیں وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِهِ اسْمُهُ احمد او جدی اناؤنسمنٹ کر کے آیا سے اج میں تینوں احمد وکھانا چاہنا وا اچھا میرے ربا کتے آ رہے ہے فرمایا 1,24,000 پیغمبر سارے مسجد اقصا وچ اکٹھے ہو جاؤ توجہ کرنا تسا اونوں
ਮੈਨੂੰ ਬਗੈਰ ਵੇਖਣ ਤੋਂ ਮੰਨਿਆ, ਉਹਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਗੈਰ ਵੇਖਣ ਤੋਂ ਮੰਨਿਆ। ਅੱਜ ਤੁਹਾਡਾ ਕੁਰਬ ਇੰਨਾ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਪਰਦੇ ਲਾਣਾ ਚਾਹਨਾ ਵਾਂ। ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੱਕ ਲਵੇ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਤੱਕ ਲਵੋ। ਬਜ਼ਮੇ ਕੌਨੈਨ ਕੀ ਜਬ सवारी चली, आसमां और जमीन तक सबें बिछी गई। अंबिया आ गए, मुरसली आ गए। सुभान अल्लाह ते जोर लाओ। अंबिया आ गए, मुरसली आ गए। अंबिया आ गए, मुरसली आ गए। वक़्त दिया गए तो इमाम आ गया। अंबिया चल जिबरील फड़ मुहार। जिबरील ने मुहार पड़ी पकड़ी, मेरा नबी उत्ते बैठ गया। ते अल्लाह दा कुरान की कहंदा है, फरमाया सुबहानल्लज़ी असरा बिअब्दिही। सुबहानल्लज़ी असरा बिअब्दिही। पाक है ज़ात जिन्ने सैर कराई अपने बंदे नू। मैं क्या ए तेरा बंदा ही ते नहीं, ऐ मेरे परवरदिगार। यासीन भी कहना है, इनू ताहा भी कहना है, इनू साहिब मुजम्मिल भी कहना है, साहिब मुदस्सिर भी कहना है। ऐ मेरे परवरदिगार, तू ये गल भी कह सकना ना कि मैं सैर अपने नूर नू कराई है, मैं सैर अपने बशीर नू कराई है, मैं सैर अपने नजीर नू कराई है। अल्लाह फरमाते ने कमलिया सिफत होर चीज है ते जिनस होर चीज है। मुनीर दी सिफत है, बशीर दी सिफत है, मुजम्मल दी सिफत है, ताहा दी सिफत है। जे मैं सिफत दा जिक्र करदा ते लोकी आंदे जिस्म ने सैरा कोई नहीं कीतियां, सिर्फ रूह ने सैरा कीतियां ने। अबद दा इतलाक रूह दे उत्ते भी हुंदा है ते जिस्म दे उत्ते भी हुंदा है। रूह ते जिस्म कट्ठे जफ्फी मारन फिर अबद बनदा है ते मैं कल्ली रूह नू सैरा नहीं कराइया। और अज सैर मैं मुहम्मद दी जुल्फ नू कराई है, सैर मैं मुहम्मद दी अख नू कराई है, सैर मैं मुहम्मद दे चेहरे नू कराई है, सैर मैं मुहम्मद दे हाथ नू कराई है, सैर मैं मुहम्मद दे कदमां नू कराई है। इसलिए मैं रब कहना वा बेअब्दिही। फरमाया बेअब्दिही। एक गल मैं सिर्फ सिफत दी नहीं करदा पिया, गल मैं जिस्म दी भी करना। कई मुनकरीने मिराज आउणगे, वो कहणगे जी हुजूर दी रूह ने सैर कीती सी। ए हुजूर दी रूह ते अगे ही उच्ची है, वो ते भावें फर्शां ते भी बैठे होण ते रूह ते उच्ची है। बोलो रूह ते। मैं कहा या अल्लाह इनू बंदा आखे मैं अपने बंदे नू सैर कराई। रब कहंदा तू भी कमला, तेनू पता ही नहीं। मैनू बंदा कहना पसंद है, इनू बंदा बनना पसंद है। मैं कहा या अल्लाह बंदे तो सारे ही ने। रब कहंदा एवें मारना पिया, जेड़ा जान बूझ के लायक ना घल्ले वो भी कोई बंदा। जेड़ा मुल्क च मसनूई बुहरान पैदा करे वो बंदा, ते जेड़ा ज़िना करे वो कोई बंदा, ते जेड़ा सूद खाए वो कोई बंदा, ते जेड़ा चोरी करे वो कोई बंदा, ते जेड़ा मां पौ नू बुरा बोले वो कोई बंदा। बोलो बोलो बंदे वाली गल केड़ी। रब कहंदा भी तू कहना बंदा, तुसी कदों बंदे हो? बंदा ते है ही ये वे, यही तो बंदा है। बोलो यही तो। आम लोग ये गल आंदे ने की चवला मारना है, तेरे कोई बंदे वाली गल भी है। ਇਹਦਾ मतलब है कि जेड़ा बंदा गलती करता, मिसटेक करता, ਉਹਦੇ ਚ ਬੰਦਿਆਂ वाली गल कोई नहीं हुंदी। फरिश्तों से अफजल है
इंसान बनना, मगर इसमें होती है मेहनत ज्यादा। तवज्जो तालिब इल्म दी तरफ जुमला समझना। रब कहंदा मैनू बंदा इसलिए आख्या कि मैनू बंदा बनाना पसंद है, इनू बंदा बनना पसंद है। नहीं यकीन ते जरा उस हुजरे वल वेख, केड़ा हुजरा जिस हुजरे दे अंदर अम्मी ऐशा बैठी है, मोमिना दी मां बैठी है। ते मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम अज मुसल्ले ते खड़े हो गए ने, इन्नियां इबादतां कीतियां ने, इन्नियां बंदगियां करदे पे ने कि आप दे पैर सुज गए ने, पैरां ते सोजा ते वर्मा पै गईयां ने। ते अम्मी ऐसा दियां निगाहां ने मुहम्मद करीम दे सुजे होए मुतवर्रम पैर तके ने, ते वेख के कहंदियां ने सोहणिया की गल है। फरमांदियां ने आका ना ना इन्नी देर मुसल्ले ते खलोवो, तुसी ते मासूम हो, बख्शे बख्शाए हो, इन्नियां लम्मियां इबादतां। तो हुजूर की कहंदे ने हदीस दे लफज, मेरे आका कहंदे ने ऐशा मैनू ओ वेला याद है जदों मैं हलीमा दियां बकरियां चरांदा सा, मैं बकरियां चरांदा सा ते अज रब ने मेरे सिर ते खातमुन नबीयीन दा ताज सजा दिता है। अगर वो चाहे तो कतरा कतरा से समंदर कर दे, और अगर वो चाहे तो यतीमों को पैगंबर कर दे। साडा जोतरा लग गया हुण भावें ना आवे, साडा टिल जिहड़ा 3 घंटियां दा सी उह अद्धे घंटे च लवा छड़िया। तवज्जो है भाई, बोलो बोलो, ये मैं बात समझा रहा हूं। अच्छा आका तुसी ते मासूमान अल मासियत हो, इन्नी ना तकलीफ करो। ते आका की कहंदे ने, हुजूर फरमाते ने ऐसा अफला अकूनु अबदल शुकूरा, क्या मैं अपने रब दा शुक्र गुजार बंदा ना बना? गोया मैं बंदा बनना चाहना। तवज्जो, रब कहंदा मैनू बंदा बनाना पसंद है, हुजूर कहंदे ने मैनू बंदा बनना पसंद है। ये सिर्फ बंदा नहीं जे सिर्फ बंदे ते सुई अड़ गई तावी गुमराही, सिर्फ रिसालत ते अड़ गई तावी गुमराही। बंदा बनो, रिसालत का इनकार करो तावी पूरे कामयाब नहीं जे। रसूल मनो, बंदगी का इनकार करो तावी कामयाब नहीं जे। अब्दुहू व रसूलू, एदे जिहा बंदा भी कोई नहीं ते एदे जिहा रसूल भी कोई नहीं। अल्लाह फरमाते ने मैं इसलिए ऐलान करना वा कि सुबहान अल्लाजी असरा बि अब्दिही, बड़ी पाक है ओ जात जिन्हें सैर कराई अपने बंदे नू। सैर कराई कदों? तवज्जो रहे, ਇਹਦਾ मतलब है कि सैर का ठट रात ਨੂੰ ही आउंदा। की ख्याल है? बशर्ते कि बंदा हनेरे च ना भजदा फिरे, रोशनी होवे। लैलन, रब कहंदा मैं रात दे कुछ हिस्से विच सैर कराई। मौला कित्थों दी कराई? शेड्यूल देना, रूट केड़ा सी? फरमाया लैलन मिनल मस्जिदिल हरामी इलल मस्जिदिल अक़सा, बैतुल्लाह तो लेके मस्जिद अक्सा तक मैं कराई जे सैर, सैर कराई जे।
میں کہ میرے پروردگار میں پوچھنا ہے جاننا وا اس سیر دے دوران تو کیتا کیے؟ فرمایا الذی بارکنا حولہ لنریہ من آیاتنا لنریہ من آیاتنا لنریہ من آیاتنا۔ اچھا سیر نام کیدا ہے؟ سیر نام ہے کوئی بندہ تھانوں آ کے کہندا بھی لاہور ہے وے، تسی من گئے ہو بھی لاہور ہے، لندن ہے، نیو یارک ہے، بولو جس وقت تسی سیر لئی جاؤ گے، سیر اس لئے لفظ سیر اس لئے کمپلیٹ ہوئے گا کہ جدو تسی کہو گے کہ لاہور پہلے تے میں سنیا سی ہے وے، ہن میں ویکھ کے آیا، میں پہلے سنیا سی لندن ہے، ہن میں ویکھ کے آیا، پہلے سنیا سی نیو یارک ہے، ہن میں اکھاں نال ویکھ کے آیا۔ اللہ کہندا میں کرائی سیر، سیر کرائی اپنے بندے نو لنریہ من آیاتنا، تاکہ میں اپنیاں نشانیاں اپنے بندے نو وکھاواں، گویا کہ میں پردے لاواں۔ سبحان اللہ کو میں اگلی گل کراں تے میں کہ یا اللہ اس سونے نو سیر کیویں دی کرائیا؟ اللہ فرماندے نے تو سیر کرنا ہے صرف اس چیز نو وینا ہے جیڑی تیری اکھاں دے سامنے میں، پر میں اپنے محبوب تو اج انج دے پردے لائے نے جو ہو چکیا سی میں وہ بھی وکھایا ہے۔ جو ہو چکیا سی میں وہ بھی وکھایا ہے، جو موجود ہے میں وہ بھی دکھایا ہے، جو ہونا ہے میں وہ بھی وکھایا ہے۔ میں پردے لائے نے، اللہ اللہ میں اس کی تفصیل میں نہیں جا سکتا، ہائے ہائے ہائے، ایک اشارہ کرنا، میرے آقا مشاہدے کر رہے ہیں، دنیا دا مشاہدہ کر رہے ہے، بے نمازی دی سزا نو دیکھ رہا ہے، جڑا زکات نہیں دیندا او دی سزا نو دیکھ رہا ہے، زانیاں دی سزا نو دیکھ رہا ہے۔ میرے آقا مشاہدہ کردے کردے جا رہے ہیں، راہ دے وچ ایک میدان آیا، آپ نے پیر رکھیا، خوشبو آئی بڑی پیاری، حضور پوچھتے نے جبریل کادی خوشبو ہے؟ جبریل کہندے نے سونیا ایتھے ایک قبر ہے، بولو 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 اوے بولو، ایتھے ایک قبر ہے۔ اچھا اس قبر وچ کون ہے؟ علی شیر حیدری، احمد علی لاہوری، شیخ موسیٰ، میں انہاں بزرگاں دے نام لے رہا جنہاں دیاں قبراں جو خوشبوواں پاکستان وچ آئیاں نے۔ نہیں سونیا جڑی فرعون دی بیٹی سی، فرعون دی بیٹی نو او دی نکرانی کنگھی پی کر دیئے، او دے ہاتھ چو کنگھی گر گئی تے کنگھی چکن لگیا او کہندی ہے بسم اللہ۔ فرعون دی بیٹی نے انج دیکھیا، بابے دے پیسے میرے تک پہنچا دیو تے بابا جی تسی بہ جاؤ، اللہ تانوں جنتاں دیاں بوتلاں لوائے بھی تے پیائے بھی۔ آمین کہو نا بھائی، بس جزاک اللہ خیر، جزاکم اللہ، لیو جی لیو بسم اللہ، بارک اللہ بارک اللہ بارک اللہ، جزاکم اللہ، جیوندے رہو بابا جی جیوندے رہو۔ آہو بھائی میں بوجھا اس کو نہیں لوایا، تساں کیڑا دینے ہوندے نے کہ میں کال نال پا لواں۔ اللہ اکبر، اللہ توجہ۔ انج ویکھیا فرعون دی بیٹی نے تے کہندی ہے کہ کدا نام لیا جے؟ میرے ابے دا؟ وہ بھی کہندا ہے انا ربکم الاعلی۔ تے او نکرانی کہندی ہے میں تیرے باپ دا نام نہیں لیا، میں موسیٰ دے رب دا نام لیا۔ موسیٰ دے رب دا؟ اچھا اب توجہ کرنا میری طرف، میں اپنے لفظوں میں کہتا ہوں، آجا حافظ سہیل نو نہ دئیے نے چوڑی چھپا دینے جیوندا رہو، بابے دی برکتاں، سمجھو میری بات کو سمجھو۔ ہائے اچھا موسیٰ دے رب دا نام لی،
कमाल है, जिन्नों भी असी रखने आ, रोटी साडी खांदा है, घर साडे रहिंदा है, तनख्वाह साडे कोलों लैंदा है, ते नाम मूसा दे रब दा लैंदा है। मैं कहना नुकरानी ने क्या थोड़ी किस्मत ही इंज दी है। मूसा ने भी ते इंज ही कीता है ना, रिया भी तुहाडे वल, खादा भी तुहाडे घरों, हिक ते चढ़ के खेडदा भी रिहा है। क्योंकि तेरे बाप ने तो क्या सी ना, मैं कोई जम्मन ही नहीं देना। रब ने मूसा नूं फिरौन दे घर घल छड़िया। रब ने कहा जे जुरत है तो मार के विखा। हाय हाय, तू कहना मैं जिंदा रहन नहीं देना, तो मैं कहना मैं 24 आवर तेरे सामने रखना। इत्थे ही जवान, इत्थे ही वड्डा, इत्थे ही पले, इत्थे ही बड़े। अच्छा गल सुन, किदा ना ले तवज्जो तालिब इल्म दी तरफ। अहे मैं मूसा दे रब दा नाम लिया। वो कहन लगी गल छड़ दे, जे ते मैं फिरौन पापा अगे शिकायत करांगी। उन्हें क्या जा शिकायतां ला, मैं बाज नहीं आना। मुख्तसर आई लड़की कहन लगी अब्बा हुजूर, वो साडी नुकरानी जेड़ी है ना, वो भी मूसा दे रब दा नाम लैंदी है। अच्छा चलो उन्हें सदो। फिर गल सुन, तू कदों मूसा दे रब दा कलमा पढ़ना शुरू किया? बाज आ जा, मैं तेनू मार दियांगा। मेरा लफ्ज, मेरा जुमला। मैनू इंज लगता नुकरानी ने क्या होएगा, मैनू कहने कलमा छड्ड मूसा दे रब दा। जे एडी जुरत ही ते अपनी आसिया कोलों छुड़वा के वखाना। तेरे जिहा केड़ा बदनसीब है, रोटी तेरी खांदे ने बज़ाहिर ते नाम मूसा दे रब दा लैंदे ने। बीवी आसिया तेरी है ते नाम मूसा दे रब दा लैंदी है। फिरौन नूं गुस्सा चढ़ गया, आसिया नूं बुलाया ते बुला के कहन लगा ला इलाहा इल्लल्लाह छड़ दे, वरना मैं तेरे कोलों तखत ते ताज खो लवांगा। उन्हें क्या जो मर्जी कर। कहंदा ला दे फिर शाहाना कपड़े। वो शाही जोड़े लुहाते, उन्होंने कहंदा नुकरानियां वाले कपड़े पा, तेनू मैं सजा देन लगा। हाथ च मांजा फड़। शहजादी है, शहजादी ओदे हाथ च मांजा फड़ा दिता। तुहानू इस चीज की कोई अहमियत का पता लग रहा कि नहीं? वो पाकिस्तान की स्पीकर नूं जो बंदा आके भी मांजा फड़, मैंने मरवा ना दिया जे, मैं एग्जाम्पल दे रहा। उन्होंने बंदा आके पा नौकरां ने कपड़े, हाथ च फड़ मांजा, उधर फेर ना गली दे विच। बादशाह दी वाइफ मलका आलिया हाथ च मांजा, नुकरानियां वाले कपड़े। चल है सारे महल्ले च झाड़ू फेर। ते बीबी आसिया ने झाड़ू फड़ लिया ते नाले झाड़ू फेरे ते नाले कहंदी ए ला इलाहा इल्लल्लाहु। वो सारे महल्ले च जिन्नियां नुकरानियां सन ना, उन्हां नूं की पता भी अंदर किहड़ी डिस्कस होई है। उन्हां आख्या भी अज साडी मालकन नूं की बने। वो सारियां ने आसिया वर्गे कपड़े पा ले ते पिछे पिछे उन्हां भी झाड़ू फड़ ले। अगे अगे आसिया ते पिछे पिछे सैकड़ों नुकरानियां, वो भी पईयां पढ़दियां ने ला इलाहा इल्लल्लाहु मूसा कलीमुल्लाह। फिरौन कहंदा मैं किहड़े सियापे नूं पै गया, एक दी जुबान बंद करना चाहता सा। मैं चाहता सा एक ना पढ़े, ए नाल सैकड़ों पढ़न लग पईयां। वो अलहदा बात है। माई आसिया नूं उन्हें जमीन ते लिटाया, जलाद नूं कहा कि बड़ा सारा पत्थर लैके मार के नूं खत्म कर दे। ते जदों जलाद पत्थर मारन लगा ते बीबी आसिया थल्ले कहंदियां ने अल्लाह, इस तो पहला के पत्थर मेरे सिर नाल टकराए तो मैनू जन्नत च पहुंचा दे। हाय हाय, जन्नत च पहुंचा दे। वो पत्थर हाले हाथी चो नहीं छुटा। बीबी आसिया दी रूह पहला परवाज करके जन्नत च पहुंच गई है। माई आसिया ने जन्नत च अपना महल वेख्या, होंठा ते मुस्कुराहट आ गई।
रब ने कहा लै कलमे ते जान देना तेरा काम है, ते फिरौन दे जंगल चो कढ़ के तेनू जन्नत दे अंदर मुस्तफा दी बीवी बनाना मेरा काम। एडा तू सहन वड्डा मैनू कलमा छुड़ान लगा, आसिया कोलों तो तू छुड़ा नहीं था सकिया, वो कहंदा मैं तेरा इलाज करना। इमाम इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह लिखदे ने उन्हें पित्तल दी एक देग रखी हुई सी, देग उन्हें उस हुक्म दिता कि इस पित्तल दी एक गाय बनाई सी, गाय उस गाय नू तपा के अग दी तरह कर दिता। औरत नू बुलाया, ओदे बच्चियां नू बुलाया, कहन लगा कलमा छड़ वरना मैं तेनू सने बच्चियां अग च सुट दियांगा। औरत ने कहा जो मर्जी कर, मैं कलमा नहीं छड़ सकती। अच्छा, बस फिर उन्हें एक बच्चा चुकिया ते अग च सुट दिता। औरत बैठी, दूजा आगे च, तीसरा आगे च, नाल नाल कह रहा हाले भी मन जा, हाले भी मन जा, हाले भी मन जा। एक छोटा जा बच्चा ओदी गोद च दुध पी पियांदी, सारे बच्चे आगे सुटे। आखिरी जदों बच्चा रह गया ते जल्लाद आया, उन्हें आके ते बच्चा गोद ही चो खिंचिया ते फिरौन दी गरजदार आवाज आई, हाले भी जे तू मन जा तेरे इस बच्चे दी जान बच सकती है। ते जदों तैनी नालों फुल टुटिया ते मां दियां अखां अगे हनेरा आया, अखां अगे हनेरा आया, अखां विच आंसू आए, दिल विच ख्याल पैदा होया, चलो कोई गल नहीं, मैं उत्तों उत्तों इनू मन लैनी हां ते विचों मैं मूसा दे रब नू मन्नी रखां दी, ताकि मेरे इस बच्चे दी जान बच जाए। इन्नी देर तक बच्चा अग च पहुंच चुके है। मां दे दिल च जदों वसवसा आया, मां डोलन लगी ते अग दे विच बच्चे ने रोना शुरू कर दिता। अल्लाह कहंदे ने ओए गल सुन, की गल है, क्यों रोना है? पहले भी ते तेरे भाई इस अग च सड़ गए ने, नहीं बोले, तू क्यों बोलना है? ते बच्चा रो के कहंदा परवरदिगार तू ते मेरे दिल नू जान लेना, मैनू जान दी फिक्र नहीं, मां दे ईमान दी फिक्र पै गई है। अल्लाह फरमांदे ने गल सुन, हुण असी ते तेरी मां नाल गल नहीं करनी, मैं ते पर्दियां विच रहना वां। बोलो ना, मैं ते पर्दियां विच रहना वा, या कुदरतां नाल बोलना या कुदरतां वखाना वा। हुण ज़बान असी तेनू देने आ ते मां नाल गल तू आपे कर ले। अच्छा, ते मां उठन लगी, फिरौन वल जान लगी ते अग चो आवाज आउंदी है, अम्मी जान। मां खलोगी है, की गल है मेरा पुत्र, अहे किथे चलनी ने? फिरौन वल ना जाई, अहे तू अग विच। ते बच्चा कहंदा अम्मी जान ए बज़ाहिर तेनू अग पई नजर आउंदी है, अंदर आके देखना ए नार नहीं रही, इब्राहिम दी गुलजार बन चुकी है। मां ने भी अग अंदर छाल मारी, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ दिया, अग विच छाल मारी ते शहादत दा जाम पी लिया। सोनिया इत्थे ओदी कबर लिनुरियाहू मिन आयातीना, ते अज मैं रब पर्दे ला के तेनू वखाना चाहना वा, पर्दे ला के तेनू। आइंदा जुमा यहीं से शुरू करेंगे इंशाअल्लाह, इसी उन्वान को लेकर। आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह।